अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब, बहुत माज़रत ख़्वाह हूँ कि आप लोगों को बहुत इंतज़ार करवा रही हूँ। मैं एक्टिव नहीं हो पा रही हूँ। बहुत कोशिश कर रही हूँ कि मैं चैनल को जो है वो चला सकूँ दोनों को दोबारा से, लेकिन नहीं हो पा रहा। एक तो ये कि डिमोनेटाइजेशन के बाद और जिस तरह से अब कंटेंट को तैयार करना है तो वो काफ़ी मुश्किल हो गया है मेरे लिए। मुझे इस सब की क्योंकि आदत भी नहीं है, इसलिए भी मुश्किल हो गया है। मुश्किल लग रहा है करना कि रिकॉर्डिंग करो, फिर उसके बाद जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग की जाए, उसको फिर एडिट किया जाए। वो बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो रही हैं चीज़ें, और कुछ तजर्बा भी नहीं है इस चीज़ का। इसके अलावा मैंने अपनी बहन के साथ मिलके क्रोशिया का चैनल बनाया है, तो काफ़ी तवज्जो जो है उस तरफ भी है। वहाँ पर हम जो है वो ट्यूटोरियल्स अपलोड करते हैं क्रोशिया के, तो काफ़ी वक्त उसमें भी लग जाता है काम करना, फिर साथ साथ वीडियो बनाना, फिर उसको एडिट करना, वो भी इसी तरह टाइम टेकिंग काम है। तो तवज्जो बट भी गई है और कुछ इस तरफ से जो है थोड़ी सी दिल बर्दाश्ता हो गई हूँ, इसलिए भी यहाँ से जो है थोड़ा सा क्या कह लें कि ध्यान नहीं जा रहा, दिल नहीं मान रहा काम करने के लिए। ये आप सबकी मोहब्बत है, आप सबका इसरार है, वरना शायद मैं नावल्स जो हैं वो ये काम छोड़ देती कि मेहनत बहुत ज़्यादा, वक्त बहुत ज़्यादा और रिस्पॉन्स जो है वो उसके हिसाब से बहुत ही कम है। लेकिन फिर भी आप सबकी खातिर जो है मैं करती हूँ, क्योंकि आप लोगों का प्यार इतना ज़्यादा है या आपका इसरार इतना ज़्यादा होता है कि मैं जो है इसको काम को छोड़ नहीं पाती हूँ। तो चलिए खैर, ये सब चलता रहेगा। कोशिश कर रही हूँ कि सारी चीज़ें मैनेज कर सकूँ। उम्मीद है कि कर लूँगी, थोड़ा सा टाइम लगेगा मुझे अभी इसमें मज़ीद। और अभी जो है आपके लिए एक शॉर्ट कहानी लेकर आई हूँ। फ़िलहाल तवील नावल जो है मैं नए अपलोड नहीं कर पाऊँगी, लेकिन कोशिश करूँगी कि आहिस्ता आहिस्ता जो है ये सिलसिला भी शुरू किया जा सके। और पुराने नावल्स जो हैं वो अभी मुझे हाइड करने हैं, वो भी आहिस्ता आहिस्ता करके करूँगी। आप लोग जो नावल सुनना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं, वो कर लीजिए, क्योंकि री अपलोडिंग में मुझे टाइम लगेगा और मोनेटाइजेशन की अपील करनी है, तो मुझे उसके लिए नए नावल्स अपलोड करने हैं पहले, ताकि वॉच टाइम जो है वो पूरा हो सके। पुराने जितने भी नावल्स हैं वो सब जो है वो मैं डिलीट कर दूंगी। और सारे नावल तो मैं री अपलोड नहीं कर सकती, लेकिन कुछ नावल्स जो बहुत फेवरेट रहे हैं आप लोगों के, उन्हें दोबारा अपलोड करने की पूरी कोशिश करूँगी मैं। तो आप लोगों ने किसी ने भी जो है नावल्स अपने फेवरेट डाउनलोड करने हैं तो प्लीज़ जल्द कर लीजिएगा। मैं आहिस्ता आहिस्ता करके नावल्स को जो है वो चैनल से हटा दूँगी, फिर आप लोगों को वो नहीं मिलेंगे जल्दी से, री अपलोडिंग में टाइम लगेगा। पढ़ते हैं आज की कहानी की जानिब। एक शॉर्ट स्टोरी है, कैसी है मुझे नहीं पता, बस ऐसे ही चुन ली है। राइटर अच्छी हैं तो कहानी अच्छी ही होगी। और शॉर्ट स्टोरीज़ जो होती हैं वो अक्सर इंटरटेनिंग होती हैं और कुछ सबक आमूज़ भी होती हैं, लेकिन एवरेज स्टोरी होती है मोस्टली, बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग नहीं होती हैं तवील नावल्स की तरह से। तो बढ़ते हैं कहानी की जानिब। कहानी का नाम है ख्वाहिशों की मुसाफत। इसकी मुसन्निफ़ा है समरा बुखारी। और देखते हैं एक ही एपिसोड में मुकम्मल कर लेती हूँ या दो करनी पड़ेंगी। घर में एक हंगामा बरपा था। क्या बड़े क्या छोटे सभी बातें करने में एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश कर रहे थे। बोल बोल कर थक जाते तो खाने पर टूट पड़ते, उधर से फारिग होते तो फिर बिला तकान गुफ्तगू। कल 10 किलो चीनी, कुकिंग ऑयल का डब्बा और चाय की पत्ती का मीडियम साइज़ मंगवाया था, और आज बरकतें कह रही थी, सियाब मियाँ सब ख़त्म हो चुका है, बेगम साहिबा से पैसे लो और एक चक्कर बाज़ार का लगा आओ। मासी जी, आपको भी इस भरे पूरे घर में एक मैं ही फारिग नज़र आता हूँ। वो सुबह से अहकामात की तामील में मसरूफ़ था। अब जो एक गुजारिश गरीब मासी बरकतें ने भी कर दी तो चिढ़ गया। बरकतें ने सोचा, इससे कहना बेकार है, कभी नहीं मानेगा, जाकर कहती हूँ इसके वालिद बड़े साहब से। बस फिर तो सियाब साहब सर के बल बाजार जाएंगे। उफ तोबा, ये रक्शी की शादी है या क़यामत। सच मेरा तो दिमाग घूम कर रह गया है। ये डायलॉग अदा करते हुए सियाब साहब को ये बिल्कुल इल्म नहीं हो सका था कि अब्बा हजूर भी कुछ ही फासले पर तशरीफ़ फरमा है, और जनाब का अदा किया झंझलाहट से भरपूर फ़िक्रा उनकी हसास समात को छू चुका है। बात इल्म में तभी आई जब उन्होंने ड्रामाई अंदाज में सामने आकर रुख रोशन का दीदार कराया, और ताब ना लाकर फ़र्जंदे अर्जुमंद की हसीन गहरी ब्राउन आँखें झुकती चली गईं, और दिल ही दिल में ख़ुद को मलामत का सिलसिला जारी किया कि क्यों ना बकवास करने से पहले हाजरीन पर एक निगाह डालकर तसल्ली कर ली। अगर ऐसा होता तो ये नौबत ना आती। क्यों मियाँ साहबजादे, तुम क्या कुआं खोदने पर लगा दिए गए हो? नहीं तो अब्बू जान, होंठों पर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट से जाकर उन्होंने पुरजोर अंदाज में तरदीद की। फिर क्या हल चलाने पर लगाए गए हो?
او نہیں نہیں، وہ تو جی میں یوں ہی مذاق کر رہا تھا امی جان سے۔ خوب، بہت خوب، تو ماں سے مذاق ہو رہا ہے، یہی احترام رہ گیا ہے تمہاری نظر میں بزرگوں کا؟ ہم نے تو اپنی اماں سے کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کی تھی، اور ادھر دیکھیے مذاق ہو رہا ہے۔ چھوڑیے بھی، اب جانے دیجیے، بچہ ہے ابھی، اور پھر سارے کام بلا چونچرا کر رہا ہے۔ آخر امی کی مامتا جاگ اٹھی اور باپ بیٹے کے درمیان آ گئی۔ اگر یہ کوئی کام کر رہا ہے تو احسان نہیں ہے ہم پر، یہ سب کچھ کرنا اس کا فرض بنتا ہے۔ رکشی میرے چھوٹے بھائی کی بیٹی ہے اور یہ نالائق میرا بیٹا ہونے کے ناطے یہ سب کام سنبھالنے کا ذمہ دار ہے۔ سیاب، او سیاب بیٹا، چھوٹی پھپھو کی آواز اس وقت سارے جہان کی آواز سے بہتر لگ رہی تھی۔ سنتے ہی بھاگا اور جا کر ان کے سامنے حاضر ہوا۔ بیٹے، تمہاری بڑی پھپھو کا فون آیا ہے، وہ آج شام سرگودا ایکسپریس سے آ رہی ہیں، تم اسٹیشن چلے جانا۔ توبہ، ابھی سے یہ مصیبت رشتہ دار آنے شروع ہو گئے ہیں، ابھی تو شادی میں اتنے دن باقی ہیں، اور یہ بڑی پھپھو ان کی بیٹیاں تو انتہائی کام چور، جھگڑالو اور ندیدی ہیں۔ اللہ رحم کرے۔ کیونکہ پریشانی کا اظہار جی میں ہو رہا تھا، اس لیے چھوٹی پھپھو بے خبر تھیں اور کہہ رہی تھی، بیٹا کل صبح 4 بجے سکینہ خالہ بھی آ رہی ہیں، ٹائم یاد رکھنا، کہیں وہ اسٹیشن پر انتظار کرتی ہی نہ رہ جائیں، اور میرے ماموں رزاق کل شام کو پہنچ رہے ہیں، تم 6 بجے ایئرپورٹ چلے جانا۔ جی لے آؤں گا سب کو، ویسے کیا یہ سب ایسے چننے مننے ہیں کہ خود گھر تک نہیں آ سکتے؟ اے بیٹے، مہمانوں سے بھرا گھر ہے، ایسی باتیں نہ کرو، کسی نے سن لیا تو برا ہوگا۔ کیا ہوا سریا، تم اتنی دیر سے کیا سمجھا رہی ہو اس نالائق کو؟ والد صاحب چلے آئے۔ کچھ نہیں اختر بھائی، وہ دراصل بڑی آپا خالہ سکینہ اور ماموں رزاق آ رہے ہیں، تو میں کہہ رہی تھی کہ تم ٹائم پر لینے چلے جانا۔ جب ہی نواب صاحب کا موڈ بگڑا ہوا ہے۔ صاحب زادے، یہ ہم پر کوئی احسان نہیں ہے، نہیں لینے جانا تو مت جاؤ، ہم خود ریسیو کر لیں گے۔ نہیں ابو جان، میں تو بالکل تیار ہوں۔ جھٹ سے کہنا پڑا کہ اب اگر ابو چلے جاتے تو پھر ساری عمر بخشش ممکن نہیں تھی۔ اب چل کہاں پڑے، یہ لسٹ پکڑو اور بازار جا کر یہ چیزیں خرید لاؤ۔ انہوں نے لمبا سا کاغذ اسے تھماتے ہوئے کہا۔ بھائی صاحب، یہ کاغذ آپ قادر بخش کو دیں، وہ لیتا آئے گا۔ سریا پھپھو بھتیجے کو کئی روز سے ادھر چکراتے دیکھ رہی تھی، مارے ہمدردی کے بول اٹھی۔ مجھے ملازموں پر بھروسہ نہیں ہے، وہ اتنا کہہ کر چل پڑے۔ سیاب جلا بھنا ہاتھ میں لسٹ پکڑے اپنے کمرے میں کپڑے بدلنے کے لیے چلا آیا۔ دیکھا تو اس کے بیڈ پر رکشی صاحبہ براجمان ہیں اور 8 آنسو بہائے جا رہے ہیں۔ جہاں تک میرا خیال ہے ابھی تمہاری رخصتی میں پورا 1 ہفتہ باقی ہے۔ موڈ خوشگوار بنا کر وہ سامنے ٹک گیا۔ آنسو تواتر سے بہتے رہے، یہ تھمنے کا انتظار کرتا رہا، مگر جب دیکھا کہ امکان نہیں تو پوچھ لیا۔ جواب میں ہچکیوں کے درمیان آج کا تازہ اخبار اسے پکڑا دیا۔ سیاب نے سامنے والی خبر پر نظر دوڑائی۔ خبر تھی، دلہا فراڈ ثابت ہوا، لاکھوں کا جہیز لے کر فرار ہو گیا، دلہن صبح بے ہوش پائی گئی۔ ہاں واقعی اچھی خاصی افسوسناک خبر ہے، اخبار ایک طرف ڈالتے ہوئے کہا۔ ہائے سیاب، اگر میرے ساتھ بھی ایسا ہوا تو پھر؟ خدشے زبان پر آ گئے۔ تمہارے منہ میں خاک لڑکی، یہ کیا بک رہی ہو بھی تو سکتا ہے، آنسو دوپٹے میں سمیٹتے ہوئے کہا۔ تم کوئی اچھی بات نہیں سوچ سکتی؟ کیسے سوچوں اچھی بات؟ کتنا کہا تھا آپی جان سے اچھی طرح چھان بین کر لیں، ابھی شادی نہ کریں، کم از کم 1 سال کی مہلت تو دیں، فائنل ایئر ہے میرا، مگر سنتا کون ہے؟ اچھا، تمہارا مطلب ہے کہ 1 سال چھان بین میں لگا دیتے؟ میں نے کب کہا ہے 1 سال لگانے کو، مگر رشتہ کرنے کے بعد شادی 1 سال تک روکی جا سکتی تھی۔ اچھا بس اب چپ کر جاؤ، اگر میرے ابو حضور نے سن لیا تو تمہیں کچھ نہیں کہیں گے، سارا الزام میرے سر آ جائے گا کہ ان کی بھتیجی کو ورگلا رہا تھا۔ نہیں ویسے سیاب تم بتاؤ، دیکھنے میں وہ لوگ کیسے لگتے ہیں؟ اوئے ہوئے، کوئی ایسے ویسے؟ حسن تو جیسے ڈل پڑتا ہے، جدھر دیکھتے ہیں جادو سا کر دیتے ہیں۔ مذاق مت کرو پلیز، مجھے تسلی دو۔ میں ضرور تمہیں تسلی بلکہ تسلیاں دیتا، مگر افسوس میرے پاس ٹائم نہیں ہے، بڑے کام ہیں میرے سر پر۔ سیاب بھیا کمرے سے باہر نکلا تو رکشی کی چھوٹی بہن ہیرا نے پکارا۔ وہ سوالیہ انداز میں اس کی طرف دیکھنے لگا۔ ناصر بھائی کا فون آیا ہے، آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ اف، ایک تو یہ ناصر آج کل میرے لیے مصیبت بن گیا ہے، کتنی بار کہہ چکا ہوں سارے کام اپنے ہاتھوں سے کر رہا ہوں، کوئی کسر نہیں چھوڑی جا رہی۔ خود تو جناب لندن جا بیٹھے ہیں اور میری جان کھائی ہوئی ہے۔ وہ تیزی سے فون کی طرف جھپٹا اور پھاڑ کھانے والے انداز میں مخاطب ہوا۔ اتنے غصے میں کیوں ہو؟ جناب ناصر نے حیرت سے فرمایا۔ تم بتاؤ فون کیوں کیا ہے؟ بس یار، بہن کی جدائی کے خیال سے پریشان ہو رہا ہوں۔ جی بالکل، آپ پریشان نہیں ہوں گے تو اور کون ہوگا؟ آخر پچھلے 2 برس سے آپ سائے کی طرح بہن کے ساتھ رہ رہے ہیں۔ ناصر پچھلے 2 برس سے لندن میں تھا۔ یہ طنز کا وقت نہیں ہے میرے اچھے بھیا، بس تم سے یہ کہنا ہے کہ
کہ میں رکشی کی شادی پر انتظامات کی طرف خاص توجہ دوں اور کسی کو شکایت کا موقع ہرگز نہ دوں اور رخصتی کے وقت بہن کو سینے سے لگا کر دعاؤں کے سائے میں رخصت کروں۔ ارے تمہیں کیسے پتہ چلا کہ میں یہ سب کہنے والا ہوں؟ ناصر نے بے حد حیران ہو کر دریافت کیا۔ ان چند دنوں کی بھاگ دوڑ نے میری 6 7 بلکہ 8ویں حص بھی بیدار کر دی ہے۔ کمینہ پوچھ رہا ہے کیسے پتہ چلا؟ ارے گھامڑ اتنے دنوں سے تو بار بار فون کر رہا ہے اور یہی ڈائیلاگ ادا کر رہا ہے۔ اب تو مجھے زبانی یاد ہو گئے ہیں۔ صرف یاد ہی نہیں رکھنے بلکہ عمل بھی کرنا ہے ان باتوں پر۔ پتہ ہے مجھے، اور خبردار جو اب فون کیا۔ حسن چچا یعنی رکشی کے والد سے گاڑی کی چابی لی اور بازار چلا آیا۔ سوچا کہ خوب دیر لگا کر واپس آؤں گا تاکہ کچھ دیر تو ان بھانت بھانت کی بولیوں اور کاموں سے جان چھوٹے۔ اختر علی اور حسن علی اوپر تلے کے بھائی تھے، مگر اختر علی روب یوں ڈالتے چھوٹے بھائی پر جیسے ابا لگتے ہوں۔ دونوں بہنیں طاہرہ اور سریا بھی اپنے بڑے بھائی کے سامنے بولنے کی جرت نہیں رکھتی تھیں۔ وہ شروع سے ہی تیز مزاج واقع ہوئے تھے۔ سیاب کی امی بیچاری ہر بات کئی مرتبہ سوچ کر بولتی، مگر پھر بھی وہ کسی نہ کسی بات کو بنیاد بنا کر ہنگامہ کھڑا کیے ہی رکھتے۔ 2 بچے تھے، بڑی نازیہ جس کی شادی سے فارغ ہو چکے تھے، اور اس سے چھوٹا سیاب جو ہمیشہ باپ کے عتاب کا شکار ہوتا تھا۔ حسن علی کے 3 بچے تھے، ناصر، رکشی اور ہیرا۔ بیوی کی وفات کے بعد وہ بچوں کو بڑے بھائی کے اصرار پر ان کے ہاں لے آئے تھے کہ رکشی اس وقت چھوٹی تھی، گھرداری سے ناواقف اور یوں سخت مشکل پیش آ رہی تھی۔ سیاب کی امی کی یہ دلی خواہش تھی کہ رکشی سیاب کی دلہن بنے۔ خود رکشی کے والد بھی یہی چاہتے تھے، مگر ابھی چند ماہ پہلے کچھ خواتین نے ایک تقریب میں رکشی کو دیکھا اور رشتہ لے کر آ گئیں۔ لڑکا اچھی پوسٹ پر تھا اور وہ لوگ اصرار بھی بہت کر رہے تھے۔ حسن علی نے ساری بات بڑے بھائی کے سامنے رکھ دی۔ اگر اچھے لوگ ہیں تو پھر ہاں کرنے میں دیر نہیں کرنا چاہیے، انہوں نے فیصلہ سنا دیا۔ سیاب کی امی نے شوہر کے سامنے دبی زبان میں سیاب کی بات کی اور حسن علی نے بھی ہاں میں ہاں ملائی، مگر وہ تو سنتے ہی بھڑک اٹھے، صاف کہہ دیا، بے شک سیاب میرا بیٹا ہے، مگر رکشی مجھے اس سے زیادہ پیاری ہے۔ میں رکشی پر یہ ظلم ہرگز نہیں کر سکتا۔ وہ آوارہ، کاہل، باتونی لڑکا، نہ کام کا نہ کاج کا، رکشی کو جان بوجھ کر کنویں میں دھکا نہیں دے سکتا۔ اتنا کہا تھا اس لڑکے سے، بہت پڑھائی ہو گئی، اب گاؤں جا کر دادا کی زمینیں سنبھالو۔ میں اور حسن تو شہر میں مصروف رہتے ہیں، تم ہی دادا کی روح کو خوش کر دو، مگر اس ناہنجار کو بزرگوں سے محبت ہی کب رہی ہے۔ اپنی مرضی چلائی اور لے لیا ٹیکسٹائل انجینئرنگ میں داخلہ۔ چلا لے اپنی مرضی، بے شک ساری عمر پڑھتا رہے، مگر دیکھ لینا باپ کی بات ٹھکرانے والا زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ حسن علی تم میرے اس شیخ چلی بیٹے کی بات چھوڑو، اس رشتے کے لیے ہاں کر دو۔ اور یوں اچانک یہ رشتہ طے ہوا اور پھر بہت جلد ہی شادی کی تاریخ بھی رکھ دی گئی۔ چچا کی صحت کچھ بہتر نہیں رہتی تھی، زیادہ کام نہیں کر سکتے تھے۔ ناصر لندن میں بیٹھا صرف ہدایات جاری کر سکتا تھا اور خوب کر رہا تھا، جبکہ ابا حضور خوب صحت مند توانا ہونے کے باوجود احکامات جاری کرنے کو بہتر سمجھتے تھے۔ باقی ایک سیاب ہی بچتا تھا اور اس کی شامت ہی آ گئی تھی۔ ابھی ایک کام پورا نہیں ہوتا تھا کہ ابا جان دوسرے کا حکم دے ڈالتے تھے۔ ذرا جو دیر ہو جاتی تو اتنے لوگوں کے سامنے ڈانٹ پڑتی اور کیے کرائے پر منٹوں میں پانی پھیر کر رکھ دیتے۔ ابو کے غصے سے نہ صرف یہ کہ گھر کے لوگ گھبراتے تھے بلکہ خاندان کے دوسرے لوگ بھی پناہ مانگتے تھے۔ کئی ایک رشتہ داروں سے صرف انہی کی وجہ سے بول چال بند تھی۔ اب چونکہ بیٹی کی شادی کا موقع تھا تو امی اور پھپھو کا خیال تھا کہ روٹے ہوئے عزیز و اقارب کو منانا ضروری ہے۔ دونوں ہمت کر کے ابا حضور کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور ڈرتے ڈرتے اپنے اس خیال کا اظہار کیا۔ خلاف توقع چپ سے ہو گئے، کچھ دیر بعد بولے، کہہ تو آپ دونوں ٹھیک ہی رہی ہیں، مگر میں کسی کو منانے ہرگز نہیں جاؤں گا۔ اگر میں چلا گیا تو یہ ٹکے ٹکے کے لوگ مزید اکڑ جائیں گے۔ پھر کون جائے گا بھائی صاحب؟ چھوٹی پھپھو بولیں۔ میرا خیال ہے حسن علی کے ساتھ سیاب کو بھیج دو، اس طرح میری نمائندگی بھی ہو جائے گی۔ اور یہ سیاب ہے کہاں؟ کافی دیر سے مجھے نظر نہیں آیا، ضرور کمرے میں پڑا سو رہا ہوگا۔ نہیں وہ تو بازار گیا ہے۔ کیا کہا بازار؟ یعنی ابھی تک وہ بازار سے ہی نہیں لوٹا؟ میں کہتا ہوں فہمیدہ بیگم تمہارا یہ لاڈلا اگر یوں ہی سست اور کاہل رہا تو ناک کٹا کر رکھ دے گا سارے خاندان میں ہماری۔ اتنا سعادت مند اور اچھا بیٹا ہے ہمارا، آپ دیکھ لیجئے گا بھائی صاحب، ایک روز نام روشن کرے گا خاندان کا۔ ہاں یہ تو صاحبزادے کے لچھن ابھی سے بتا رہے ہیں، انہوں نے منہ بنا کر نہایت طنزیہ انداز میں فرمایا۔ ابھی یہ گفتگو جاری تھی کہ سیاب ڈھیروں پیکٹ اور تھیلے اٹھائے لاؤنج میں داخل ہوا۔ کہاں رہ گئے تھے نالائق؟ اختر علی نے ان الفاظ کے ساتھ استقبال کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ جواب میں کچھ کہتا پھپھو کہنے لگیں، بیٹے تم نے ناشتہ کر لیا ہے یا ابھی تک یوں ہی پھر رہے ہو؟ کر لیا تھا پھپھو، وہ آہستگی سے بولا اور والد صاحب فرمانے لگے، ہاں بھلا یہ ناشتے کے بغیر رہ سکتا ہے؟ مجھے یقین ہے اس نے سب سے پہلے کیا ہوگا۔ اور حسن علی تم کہاں غائب ہو صبح سے؟ ایسی لاپرواہی اچھی نہیں، بیٹی کی شادی ہے، ذرا ہوش میں رہو۔ جی بھائی صاحب میں تو ہوش میں ہوں۔ وہ بیچارے اس اچانک یلغار پر گھبرا گئے۔
अच्छे होश में हो भाई, मैले कपड़े, बिखरे बाल। अरे भाई, लोग आते जाते हैं, कुछ तो हुलिया ठीक रखो। और सुनो, आज तुम्हें अपने इस भतीजे के साथ उन तमाम रिश्तेदारों को मनाने जाना है जो हमसे नाराज़ हैं। किस वक्त भाई साहब? हसन अली ने तो बड़े भाई की कोई बात टालना सीखा ही नहीं था। जब फुर्सत मिले चले जाना। जी तो नहीं चाह रहा उन बदख्वाहों को मनाने का, मगर मजबूरी है। शादी ब्याह के मौका पर राज़ी करना ही पड़ता है। ठीक है भाई साहब, हम दोनों आज शाम को चलेंगे। मगर आज शाम तो बड़ी आपा आ रही हैं और सियाब को उन्हें लेने स्टेशन जाना है। ओहो, एक तो ताहिरा ने हर काम गलत वक्त पर किया है, अब आज ही आना क्या ज़रूरी था? अब्बू झल्ला गए। फिर भाई साहब, हम कल सुबह चले जाएंगे। कल खाला सकीना आ रही हैं, छोटी पुप्पो ने अपने दबे दबे अंदाज में याद दिलाया। ओह, तो फिर यही हो सकता है कि ताहिरा को लेने मैं स्टेशन चला जाऊं और साहबजादे अपने चचा के साथ चले जाएं। जी, आपकी तजवीज़ बहुत अच्छी है, अम्मी ने खुशामद की। ये लड़कियां कहाँ सो गई हैं? इनसे कहो कुछ सफाई ही कर लें, कैसा गंद पड़ा है। और साहबजादे, तुम भी सारा सामान लाकर यहाँ ढेर कर दिया। भला ये जगह है थैले रखने की? किचन में ले जाओ ये सब। अभी अब्बा हजूर कुछ और भी कहने लगे थे कि मेहमानों की एक फ़ौज रंग बिरंगी बोलियां बोलती इधर चली आई और उनकी बात दिल ही में रह गई। वो गहरा सांस लेकर वहाँ से भाग निकला। कमरे से नाजिया आपी वगैरह के बोलने की आवाज़ें आ रही थीं। उसने झांक कर देखा और कमरे में नाजिया आपी के साथ साथ हीरा, छोटी पुप्पो की सादिया और रक्षी को मौजूद पाया। क्या साजिश हो रही है? इतनी थकन के बावजूद उसका लहजा खुशगवार था। रक्षी बाजी रो रही हैं, हीरा ने अपने आंसू रोकते हुए इतला दी। इसे रोने के अलावा कोई काम जो नहीं है। हमें देखो, सारा दिन इधर से उधर कामों में गुजर जाता है, मरने की फुर्सत भी नहीं है। ये कहते हुए सोफे पर नीम दराज हो गया। अपना घर छोड़ना आसान नहीं होता, अपने प्यारों को छोड़कर गैरों से नाता जोड़ना होता है, और ये भी खबर नहीं होती कि कैसा बर्ताव होगा। हम लड़कियों की बड़ी मजबूरियां, बड़ी परेशानियां होती हैं। तुम मर्द तो हमेशा फ़ायदे में रहते हो, इसीलिए तो तुम्हें औरत के दुखों का अंदाज़ा नहीं होता। बात बात पर शौक लगाते हो। हम कुछ भी कर लें तुम्हें कदर नहीं होती। आप ही ने अच्छा खासा लताड़ा। आपा, मैंने किस पर जुल्म किया है? किसके जज्बों की कदर नहीं की? ये सब आप मुझे क्यों सुना रही हैं? नहीं किया तो कर लोगे, आखिर एक न एक दिन शादी तो तुम्हारी होनी है। नाजिया आपी पर भी कुछ कुछ अब्बू का असर था। वो हंस पड़ा, कहा कुछ नहीं। अब सियाब भाई की भी शादी हो जानी चाहिए। सादिया को अचानक जाने क्या सूझी। हाँ, बिल्कुल हो जानी चाहिए, और याद रखना रक्षी, अपनी शादी पर सारा काम तुमसे करवाऊंगा। लो, अगर काम कर रहे हो तो एहसान थोड़ी है। ओहो आपी, मैंने कब एहसान जताया? मैं तो बस ये बता रहा था कि जोड़ जोड़ दुखने लगा है। आह, ज़रा सर ही दबा दें। सीधे होकर बैठो, मेरी कमर में पहले ही बड़ा दर्द है। सियाब भैया, यहाँ शादी में इतनी सारी लड़कियाँ आएंगी, आप कोई अपने लिए पसंद कर लीजिएगा। हीरा ने मुफ्त मशवरा दिया। जी, और वो जो मेरे वालिद मोहतरम हैं, वो तो ज़रूर ही राज़ी हो जाएंगे। इधर मैं अपनी पसंद बयान करूँगा, उधर वो रिश्ता मांगने चल पड़ेंगे कि ख्याल ही बहुत है उन्हें मेरा। रक्षी के झुके सर को देखते हुए वो बोले गया। हाँ, ये मशवरा तो तुम ना ही दो इसे। अब्बा जान को पता चल गया तो मेरे इकलौते भाई का हशर करके रख देंगे। नाजिया ये कहते हुए हंसती भी जा रही थी। सियाब मुंह बनाकर उठ खड़ा हुआ। शाम को उसे चचा के साथ रूठे रिश्तेदारों को मनाने के लिए जाना था, मगर चचा जाने कहाँ गायब हो गए थे। शुक्र हुआ कि अब्बा बड़ी फूफो को लेने जा चुके थे, वरना चचा के ना आने का गुस्सा भी अहले खाना को बर्दाश्त करना पड़ता। सियाब ने मौका गनीमत जाना और अपने कमरे में आकर कुछ देर आराम के लिए लेट गया, मगर लगता था कि सबने तहैया किया हुआ है कि उसे बिल्कुल आराम नहीं करने देना। 5 मिनट ही गुजरे थे कि चचा मियाँ आन पहुँचे और हीरा उसे बुलाने चली आई। तैयार तो वो था ही, अब उठकर बालों में एक बार फिर ब्रश किया और चला आया। चलिए चचा जान, मैं तो कब से आपका मुंतज़िर था। हाँ बेटा, वो एक दोस्त की तरफ देर हो गई थी, और तुम ऐसा करो कि अपनी बाइक निकाल लो, गाड़ी तो भाई जान ले गए हैं। जो हुक्म मेरे आका। और कुछ देर बाद चचा भतीजा खाला अमीना की तरफ जा रहे थे। ये खाला अमीना पिछले 8 माह से नाराज़ रिश्तेदारों की फहरिस्त में शामिल हुई थी। इससे पहले वो इस शहर में रहती ही नहीं थी, वरना शायद ये एजाज़ पहले ही हासिल हो जाता। सियाब ने कभी अपने बचपन में ही उन्हें देखा हो तो देखा हो, वो उन्हें बिल्कुल नहीं जानता था। सुना था शीनो की शादी पर उनके और अब्बा हजूर के दरमियान लड़ाई हो गई थी, और बस इस शहर में आकर होने वाली ये पहली मुलाकात ही आखिरी मुलाकात साबित हुई। खाला अमीना ने घर भी खासी पेशदार जगह पर ले रखा था, गलियां दर गलियां। मुझे तो लगता है चचा, हम जहाँ से दाखिल हुए थे घूम फिर कर दोबारा से वहीं पहुँच जाएंगे। अरे नहीं बेटे, बस वो ज़रा आगे चलकर पतली सी गली है ना, उसी में खाला अमीना का घर है। अब दुआ करो वो मान जाएं। हसन अली को उनकी फितरत का अच्छी तरह अंदाज़ा था, सो सहमे जाते थे। आखिर एक दरवाजे के करीब उन्होंने रुकने को कहा। आप जाएं अंदर, मैं यहीं इंतज़ार करूँगा। मियाँ साहबजादे, आपको हम इसलिए साथ लाए हैं कि रूठे हुओं को मनाने में हमारी मदद करें। अब आ जाएं जल्दी से, शाबाश।
اور منہ بناتے ہوئے اسے بھی ساتھ ہونا پڑا۔ دروازہ ایک بچے نے کھولا۔ اجنبی صورتوں کو حیرت سے دیکھا۔ چچا نے امینہ خالہ کے بارے میں پوچھا تو اندر بھاگ گیا۔ میرا خیال ہے گھر پر ہی ہیں اور یہ بچہ انہیں ہمارا بتانے کے لیے دوڑا ہے۔ سیاب خاموش کھڑا رہا، اصل میں سوچ رہا تھا کہ دیکھیں اب کیسی خاطر تواضع ہوتی ہے۔ اللہ میاں عزت تیرے ہاتھ میں ہے۔ بچہ دوبارہ نمودار ہوا، انہیں اپنے پیچھے آنے کو کہا اور خود معتبر بن کر آگے آگے چل پڑا۔ آنگن نہ تو بہت بڑا تھا نہ چھوٹا، مگر قدم اٹھانا خاصا مشکل ہو رہا تھا کہ مرغی کے کئی درجن ننھے منھے چوزے ادھر ادھر ٹہل رہے تھے۔ ہر قدم پر لگتا کہ اب کوئی نیچے آ جائے گا۔ گھر کا آنگن پولٹری فارم کا منظر پیش کر رہا تھا۔ سامنے ہی برآمدے میں ایک ادھیڑ عمر خاتون اور ایک بزرگ خاتون لکڑی کے تخت پر جلوہ افروز تھی۔ چچا میاں نے ادب سے سلام کیا۔ سیاب نے بھی تقلید کی اور دیکھا دونوں کی توجہ ان سے زیادہ مرغی کے بچوں پر تھی۔ سوالیہ انداز میں چچا حضور کو دیکھا تو پتہ چلا کہ وہ تو سراپا نیاز بنے کھڑے ہیں۔ کارڈ خدمت میں پیش کیا اور یوں گویا ہوئے، خالہ میری بچی رخشی کی شادی اب اہل خانہ کے ہمراہ تشریف لائیے گا۔ اپنے بھائی سے بھی پوچھ لیا ہوتا، کہیں ایسا نہ ہو وہ بھری محفل میں تمہیں بھی ذلیل کر کے رکھ دیں۔ خاتون کی آواز بڑی کراری اور لہجہ تیز دھار تھا۔ جی خالہ، میں ان کو بتا کر ان کے مشورے سے ہی آیا ہوں۔ ہاں بھائی، ساری عمر تو اس کے اشاروں پر ناچتے رہے، اب اس عمر میں اپنی مرضی سے بھلا کیا کرو گے؟ تو پھر خالہ آپ آ رہی ہیں؟ انہوں نے گڑبڑا کر کہا۔ میں پوچھتی ہوں، اختر علی نے مجھے بلانے کی اجازت بھلا کس طرح دے دی؟ اس کے نزدیک تو میں پھاپا کٹنی اور چلتر ہوں، میری نمازیں دکھاوے کی ہیں۔ بیٹی پروین، یاد ہے نا کتنے لوگوں کے سامنے اختر علی نے مجھے فساد کی جڑ قرار دیا تھا؟ انہوں نے قریب بیٹھی خاتون جو شاید بیٹی یا بہو تھی سے پوچھا۔ ہاں اماں، یہ بھی کوئی بھولنے کی بات ہے۔ پروین بیگم نے گود کا بچہ نیچے مرغیوں کے بچوں کے پاس اتارا اور وہ بھی شروع ہو گئیں۔ سیاب نے اکتا کر ادھر ادھر نظر دوڑائی۔ کمرے کا پردہ بڑی احتیاط سے اٹھا اور ایک لڑکی نے شاید تجسس سے مجبور ہو کر آنے والوں کو دیکھنے کے لیے باہر جھانکنے کی کوشش کی، مگر سیاب کو متوجہ پا کر ایک دم سے پردہ چھوڑ دیا۔ جس تیزی سے اس نے ایسا کیا، اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی اور اس گھر میں پہلی بار تھوڑی دلچسپی محسوس ہوئی۔ ادھر شکایات مسلسل جاری تھیں۔ چچا کا اصرار تھا گزری باتوں کو بھول جائیں اور اس شادی خانہ آبادی کے پرمسرت موقع پر تشریف لا کر رونق دوبالا کریں۔ وہ کہتی تھی، کیسے بھول جاؤں، جس تن لاگے وہ تن جانے۔ تمہارا بھائی تو بنا کسی لحاظ کے کہہ جاتا ہے، یہ لڑکا کون ہے؟ اب جا کے انہیں اتنا قداور لڑکا نظر آیا تو پوچھنے لگی، یہ اختر بھائی کا بیٹا ہے۔ اور سیاب نے سوچا اب شامت آئی، ابو کی زیادتیوں کا بدلہ شاید مجھ سے لیا جائے گا۔ اچھا، یہ اختر کا بیٹا ہے، کتنا بڑا ہو گیا ہے۔ لہجے میں خاصا دکھ تھا۔ وہ چچا کو دیکھ کر رہ گیا۔ جب تک تمہارا بھائی خود نہیں آئے گا میں آنے کی نہیں۔ خالہ نے کج ادائی دکھائی۔ ادھر سیاب کا جی جہاں چچا کا ہاتھ پکڑے اور زبردستی یہاں سے لے جائے۔ نہیں آتی تو نہ صحیح، پہلے کم طوفان برپا ہے گھر میں جب اس قیامت کو آواز دی جا رہی ہے۔ وہ شرمندہ ہیں، آنا چاہ رہے تھے مگر طبیعت کچھ ٹھیک نہیں، انہیں جھوٹ بولنا پڑا، ورنہ ابو جی حشاش پشاش تھے اور ہمیشہ کی طرح آج کا دن بھی سب کو ڈانٹتے پھٹکارتے بسر ہوا تھا۔ اتنے میں پردہ پھر اٹھا۔ محترمہ نے جھانک کر آنے والے مہمانوں کا جائزہ لینے کی ایک مرتبہ پھر کوشش کی، مگر چوڑیوں کی کھنک پہلے ہی اس چوری کا راز افشا کر چکی تھی۔ سیاب کی آنکھیں اب پھر نگراں تھیں، سو ناکامی ہوئی۔ آخر بڑی مشکلوں سے خالہ راضی ہوئی اور سکھ کا سانس لے کر یہ دونوں اٹھ کھڑے ہوئے۔ اب کدھر جانا ہے؟ گلی میں آ کر اس نے پوچھا۔ اب پھپھا کی طرف چلتے ہیں، دعا کرو مان جائیں، ویسے خاصے ٹیڑھے دماغ کے آدمی ہیں۔ تو پھر رہنے ہی دیں، ایسے ٹیڑھے میڑھے رشتہ دار شادی میں نہ ہی شامل ہوں تو اچھا ہے۔ ایسی بات مت کرو بیٹا، تم ابھی بچے ہو، نہیں جانتے ایسے موقع پر عزیز رشتہ داروں کو بلانا فرض بنتا ہے۔ اسی طرح روٹھے ہوئے پھر سے مان جاتے ہیں، دل سے کدورتیں دور ہوتی ہیں اور خاندان ٹوٹنے سے بچ جاتے ہیں۔ شام کے گھر سے نکلے جب روٹھے منہ کو منا کر گھر پہنچے تو رات کے 12 بجنے ہی والے تھے۔ حسب توقع گھر میں اس وقت بھی ہنگامہ زوروں پر تھا۔ بچے سو چکے تھے مگر بڑوں کی باتیں ختم ہونے میں نہیں آتی تھیں، اور آج تو سونے پر سہاگے والی بات تھی کہ بڑی پھپھو اور ان کی تینوں صاحبزادیاں تشریف لا چکی تھیں۔ اسے سخت بھوک لگی تھی اور ملنے ملانے کا سلسلہ ختم ہونے میں نہیں آ رہا تھا۔ پھپھو نے ہاتھ پکڑ کر اپنے قریب ہی بٹھا لیا اور تھوڑی تھوڑی دیر بعد لگاوٹ کا ایک فکرہ ادا ہونے لگا۔ آج سے پہلے بڑی پھپھو کو اس سے اس قدر محبت کبھی نہیں رہی تھی اور نہ ہی اسے ان سے کوئی انسیت تھی، سو یہ مظاہرے طبیعت پر گراں گزر رہے تھے۔ سیاب بچے کیا بات ہے، بڑے کمزور دکھائی دے رہے ہو؟ بڑے پھپھا نے اس کے بالوں کا سٹائل خراب کرتے ہوئے پوچھا۔ بھوک بہت لگی ہے پھپھو، اگر اجازت ہو تو کھانا کھا لوں؟ ہاں میں نے کب روکا ہے، جاؤ یہیں لے آؤ، بلکہ تم بیٹھو، یہ شبانہ لے آتی ہے، میں بھی تمہارے ساتھ تھوڑا سا کھا لوں گی۔ کیا مطلب، آپ نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا؟ نہیں بھئی، کھایا تو تھا مگر اب اپنے بھتیجے کے ساتھ دوبارہ کھاؤں گی۔
सियाब भैया, अम्मी तो बस उठते बैठते आप ही को याद करती हैं और इन्होंने मुल्तान से आपके लिए कुर्ता खरीदा है, कढ़ाई वाला। इतने सर्द मौसम में कढ़ाई वाले कुर्ते कहाँ पहने जाते हैं? करीब बैठी एक अजीज़ा बोल उठी। ए भाभी, तुम भी अजीब बात करती हो, क्या गर्मियाँ नहीं आनी? फूफो पलट कर खातून को तेज़ नज़रों से घूरते हुए बोली। वो रुख मोड़कर किसी खाला मुमानी से बातें करने लगी। इतने में शबाना खाना ले आई और दोनों शुरू हो गए। वैसे उसे एहसास हो रहा था अगर फूफो इसी रफ्तार से खाती रहीं तो वो ज़रूर भूखा रह जाएगा। ये रक्षी का रिश्ता इतना अचानक कैसे तय हो गया? उन्होंने आगे होकर राजदारी के अंदाज में पूछा। अब्बू ने किया है। अच्छा, तो अख्तर भाई ने किया है। लो, मैं तो कुछ और ही समझे बैठी थी। बड़ी मीठी सी हंसी हंसकर कहा। क्या? वो उनकी सूरत देखते हुए बोला। कुछ नहीं, छोड़ो बेटा, बस वो तो मेरा अपना ख्याल ही था, शुक्र है गलत साबित हुआ। कुछ बताएं भी, क्या ख्याल था आपका? अम्मी का ख्याल था कि आपकी शादी रक्षी बाजी से होगी, शबाना से छोटी रिजवाना ने झुककर बताया। वो क्या कहता सर झुकाकर खाने की तरफ मतवज्जा हो गया। शबाना खड़ी क्या देख रही है? मेरा लाल थका हुआ लग रहा है, इसके लिए बिस्तर ही बिछा दे। फुप्पो का ये कहना उसे शाद कर गया कि वाकई इस वक्त एक नरम बिस्तर की ख्वाहिश हो रही थी। हर कमरे में तो औरतें और बच्चे सो रहे हैं, इनका बिस्तर कहाँ लगाऊं अम्मी? बाहर बरामदे में ही लगा दो, मगर प्लीज़ एक बिस्तर कहीं से मुहैया कर दो, मैं सोना चाहता हूँ। सियाब, आ गए तुम? खाना तो खा लिया है ना? अम्मी हाथों से अपने बालों को संवारने की कोशिश करती थकी थकी सी चली आई। हाँ भाभी, खाना तो शबाना ने दे दिया और बिस्तर भी मैंने कहा है वो बिछा देगी, तुम जाकर आराम करो। मगर अम्मी ने जैसे बड़ी नंद की बात सुनी ही नहीं, कहने लगी, खा चुके हो तो आ जाओ, मैं अपने कमरे में हूँ। और वो भी उठ खड़ा हुआ। अम्मी क्या बात है, मुझे आपकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। उनका लहजा और चेहरा दोनों ही उसे परेशान कर रहे थे। मेरी तबीयत वाकई ठीक नहीं है, शायद फिर ब्लड प्रेशर लो हो गया है, मगर तुम फिक्र ना करो, यहीं सो रहो, सुबह से कामों में मसरूफ़ हो। वो लेट तो गया मगर ठीक से सो नहीं सका कि अम्मी की तबीयत वाकई बहुत ख़राब थी। क्यों रात सोते जागते कटी और दिन फिर हंगामा खैज था। नाश्ते के बाद अब्बू से हदायत लेने उनके कमरे में गया। वापस आया तो शबाना इंतज़ार में खड़ी थी। आपके कपड़े मैंने प्रेस कर दिए हैं, नहाकर तब्दील कर लें। आपने? उसने हैरत से कल आने वाली उस मेहमान को देखा। जी मैंने। कोई एतराज़ है आपको? वो धीरे से मुस्कुरा दी। एतराज़ नहीं, हैरत है। वैसे बहुत बहुत शुक्रिया। सियाब इस वक्त वाकई दिल से उसका शुक्रगुजार था। सुनिए, फ्रेश होने के बाद अम्मी के पास आ जाइएगा, इंतज़ार कर रही हैं आपका। कहने को तो 10 मिनट में आ रहा हूँ कह दिया, मगर फिर भूल गया और छोटे फूफा के साथ बाजार चला गया कि काम बहुत था। वापस आया तो अब्बा जान चचा पर बरस रहे थे। अम्मी भी सर झुकाए करीब बैठी थी। जो अल्फाज उसने सुने उसके मुताबिक प्रोग्राम ये था कि बारात का इस्तकबाल घर पर ही होगा, देखें यहीं पकेंगी और यहीं से बेटी की रुखसती होगी। शायद चचा ने अब्बू के इस फैसले से इनहराफ की कोशिश की थी और सज़ा भुगती थी। ठीक कह रहे हैं बड़े भैया, भला होटलों में भी शादी ब्याह का कोई मज़ा आता है। बड़ी फूफो पूरी तरह अब्बू से मुत्तफिक थीं और क्यों ना होती, उन्हें कौन सा कोई काम करना था। मुसीबत तो सारी सियाब और बेचारे बीमार चचा के सर आनी थी। वो खून के घूंट पीता वहाँ से चला आया। क्या हुआ, ये मुंह क्यों बना रखा है? नाजिया आप ही बच्चे के कपड़े बदल रही थी, उसे देखा तो पूछा। जवाब में उसने सब बता दिया। वाकई काम बहुत बढ़ जाएगा। पहले तो अब्बू मान गए थे, अब दोबारा घर पर सब करने को क्यों कह रहे हैं? मेरा तो ख्याल है सियाब बड़ी फूफो ने ही कहा होगा। सुबह से अब्बू के साथ उल्टी उल्टी बातें हो रही हैं, उनकी हाँ में हाँ मिलाती हैं। सच्ची उनकी वजह से अम्मी को कल से कई मरतबा डांट पड़ चुकी है। अच्छा, मेरे साथ तो बड़ा प्यार जता रही थी। तुम नहीं समझती इन माँ बेटियों को। असल में पहले उनका ख्याल था कि तुम्हारी शादी रक्षी से होगी। अब जब वो बात नहीं रही तो बड़ा प्यार जता रही हैं और दूसरी तरफ अब्बू को भी राम कर रही हैं। अब समझा, तो ये बात है नाजिया बाजी। कुछ करें, अगर अब्बू राज़ी हो गए उनकी किसी बेटी के लिए तो मैं जीते जी मारा जाऊंगा। तुम मेरे इकलौते प्यारे भाई हो, भला मैं ऐसा होने दूंगी? फिक्र ना करो, फूफो की ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। मुझे याद है यही वो फूफो हैं जिन्होंने मेरी अम्मी की मुश्किलात में घिरी ज़िंदगी को मज़ीद अजियतनाक बनाने की साजिशें की थीं। खुद तो अपने घर में आबाद थी, मगर मेरी माँ को आबाद नहीं देख सकती थी। चचा तो अक्लमंद थे, उनकी बातों में आकर चची को कुछ नहीं कहते थे, मगर हमारे अब्बू ने घर जहन्नुम बना दिया था। बस फिर नाजिया बाजी पूरी कोशिश करें कि ये रिश्ता कभी ना होने पाए। मैंने कहा ना, तुम फिक्र ही मत करो। नाजिया आपी ने हीरा को भी बुला लिया और दोनों चुपके चुपके मंसूबा तैयार करती रहीं। सियाब की पूरी कोशिश थी कि अब फूफो के सामने ना ही आए। उन्होंने देखते ही दुलार के मुजाहरे शुरू कर देने थे और अब तो उसे सोचकर ही उलझन हो रही थी। दोपहर का खाना भी उसे शुबाना ने लाकर दिया था। सख्त भूख लगी थी, मगर कह दिया अभी नहीं खाना, काम से जा रहा हूँ। और उसी शाम जब अब्बू ने चाय की फरमाइश की तो शबाना झट उठ खड़ी हुई। नाजिया भी उसके साथ ही बाहर निकल आई। इधर फूफो कह रही थी, भाई साहब मेरी बेटी चाय बहुत ही अच्छी बनाती है, पियेंगे तो पता चलेगा।
अभी अब्बू के दिल में भांजी के लिए मोहब्बत का जज्बा नहीं बेदार हुआ था, सो लापरवाही से फरमा दिया गया, ठीक है। फिर भी हिम्मत नहीं हारी। शबाना चाय बना रही थी और नाजिया मिर्च मसाले उलट पलट करने में लगी हुई थी। जो ही वो कप उठाने के लिए मुड़ी, नाजिया ने बड़ी फुर्ती से 1 चम्मच नमक कहवे में डाल दिया। असर वही हुआ जैसा उसने चाहा था। अब्बू ने बिना किसी लिहाज के डांट पिलाई और नाजिया को चाय बनाने का हुक्म दिया। वो तो तैयार थी, झट चाय बनाई और वालिद मोहतरम की खिदमत में पेश की। इधर छोटी फूफो का अरसलान शबाना से कह रहा था, कमाल है, आपको अभी तक चाय बनानी भी नहीं आती। ताहिरा बेटी को कुछ सिखाओ, ज़िंदगी में फ़ैशन ही काम नहीं आते। अब्बू फरमा कर चले गए। उनका चेहरा मारे गुस्से के सुर्ख हो गया, मगर खामोश बैठी रहीं। आज घर पर लाइटिंग होना थी। सियाब ने फ़ोन पर भी उन लोगों को याद दहानी करवाई थी। अब ख्याल आया कुछ ही देर बाद सामान आ जाएगा, बेहतर है छत पर जाकर दीवार के साथ साथ रखा फालतू सामान हटा दूं। अभी छत पर आया ही था कि पीछे ही एक बच्चा भी चला आया इस प्याम के साथ कि आपको अब्बू बुला रहे हैं। जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आया और खिदमत में हाजिर हुआ। हाँ आ गए तुम। मैं ये कह रहा था कि ऊपर छत पर आजकल जो सामान रखा हुआ है उसे ज़रा पीछे कर दो। जी वही कर रहा था। अच्छा जाओ फिर करो। और वो ऊपर चला आया। अभी 5 मिनट ही गुजरे होंगे कि फिर आवाज़ें पड़ने लगीं। भागा हुआ वापस आया। जी अब्बू, लहजे को हत्तल इम्कान सादतमंद बनाकर पूछा। मैं ये कह रहा था कि नीचे कुछ और भी फालतू सामान पड़ा है, ये भी ऊपर ले जाओ। अरसलान तुम ये काम बाद में कर लेना, पहले भाई के साथ सामान ऊपर रखवा दो। छोटी फूफो ने मेज़ पर चढ़कर दीवार पर खुशामदीद का बोर्ड लगाते बेटे से कहा। नहीं नहीं तुम लगे रहो, अगर उधर चल पड़े तो ये काम कौन करेगा, अब्बा ने टोका। वैसे भाई साहब कमरे में खुशामदीद का बोर्ड, सुरैया फूफो ने आहिस्ता से कहा। ये कमरा नहीं लाउंज है, इत्तला दी गई और वो सर हिलाकर रह गई। ये कादिर बख्श कहाँ मर गया है, उसे कहो लान की सफाई करे। शैतान सिर्फ बच्चों ने हर तरफ गंद मचा रखा है। ए है, इतना ही सफाई का खपत है तो ना बुलाते हम लोगों को। बच्चों की एक बटालियन की माँ बर्दाश्त ना कर सकी और बोल उठी, मगर आवाज़ इतनी थी कि अख्तर अली तक ना पहुँच सकी। सियाब जी मुझे चूड़ियाँ पहनाने ले चलें, शाम को शबाना एक अदा से कह रही थी। क्यों, मुझे कोई और काम नहीं है क्या? सुनते ही गुस्सा चढ़ गया। सबके काम कर रहे हैं, एक मेरा कर देंगे तो क्या हो जाएगा? वो ठिनकी। पागल हो जाऊंगा, वो इतना कहकर आगे बढ़ गया। अम्मी देखें ये नहीं मान रहे, वो शिकायत लगाने पहुंच गई। कौन नहीं मान रहा भाई? बड़े मामू साहब भी करीब ही बैठे शाम की चाय से लुत्फानंदोज हो रहे थे। सुबह उनसे अच्छी खासी डांट पड़ी थी, इसलिए कुछ बताते हुए रुक सी गई, मगर फिर माँ के इशारे पर कह दिया। वो भी अच्छे मूड में थे। कहा बुलाओ से आपको, मैं देखता हूँ कैसे नहीं लेकर जाता वो तुम्हें बाजार। कुछ देर बाद वो खिदमत में हाजिर था। शबाना बेटी को बाजार ले जाओ, इसे कुछ ज़रूरी शॉपिंग करनी है। अबू जी अभी वो लोग लाइटिंग के लिए आ जाएंगे। तो तुम क्या समझते हो ये काम तुम्हारे सिवा और कोई नहीं करा सकता? अरे मियाँ मैं मौजूद हूँ घर पर, सब कुछ खुद करवा लूँगा, तुम जाओ। गहरा सांस लेकर वो बाहर चला आया। शबाना हंसती मुस्कुराती साथ साथ थी। अकेली शबाना को ले जाना कुछ मुनासिब नहीं लगा। कह दिया साथ किसी और बहन को भी ले लो। ज़रूरत तो मुझे है, उन्हें खामखा ले लूँ? उसने शाने उचकाए। अकेले जाना कुछ अच्छा नहीं लगता, आखिर कह ही दिया। हाँ मुझे एहसास है, मगर वो साथ होंगी ना तो खामखा शॉपिंग करेंगी, क्यों देर हो जाएगी, टाइम पहले ही नहीं है आपके पास। हाँ वाकई ये तो सच्ची कहा था उसने। वो सर हिलाकर साथ हो लिया। शबाना ने सिर्फ चूड़ियाँ ही नहीं और भी बहुत अला बला इकट्ठा किया। उसके बाद सीख कबाब और टिक्के खाने की फरमाइश हुई। यहाँ पर कोई ख़ास नहीं बनते, उसने बहाना बनाया कि पहले ही बहुत देर हो गई थी। चलें फिर चाइनीज़ खाते हैं। वो मुझे पसंद नहीं। इस वक्त यही कहना मुनासिब था। फिर चाय ही पिला दें, वैसे भी खासी ठंड हो रही है। घर चलकर पियेंगे, वैसे भी मैंने सुना है तुम चाय बहुत अच्छी बनाती हो। उसने सुबह वाला वाक़या याद दिलाया और वो शर्मिंदा सी हो गई। तुम्हारे दिमाग तो ठीक है ना सियाब? शबाना के साथ कुछ ही देर पहले घर पहुंचा था कि नाजिया ने पकड़ लिया। क्यों, क्या हुआ है आपी? कि तुम शबाना को किस खुशी में साथ ले गए थे? पता है अब क्या बातें बन रही हैं? क्या? वो परेशान होकर बोला। हर किसी की ज़ुबान पर यही जिक्र है और फूफो एक एक को बता रही हैं। सियाब ले गया था शबाना को, ये चूड़ियाँ उसी ने दिलवाई हैं। मर गए। सियाब सर पकड़कर बैठ गया। और कराओ उसे शॉपिंग। नाजिया सख्त गुस्से में थी। अभी मैं कब ले जा रहा था? वो तो अब्बू ने ज़बरदस्ती भेजा था। ये अब्बू भी पता नहीं क्या चाहते हैं। तुम कम अज़ कम मुझे ही साथ ले लेते। खैर अब सर पकड़े क्यों बैठे हो? मैं पूरी कोशिश करूँगी कि ये रिश्ता किसी तरह ना हो पाए। क्या हमारी हैसियत और क्या कोशिशें? अब्बू के दिल में अगर ये बात आ गई तो करके रहेंगे। वो सख्त मायूस था। फ़िक्र ना करो और सुनो, आज अहमद का फ़ोन आया था। कह रहे थे तबीयत ठीक नहीं थी, वरना पहले ही आ जाता, अब कल ही आ रहा हूँ। नाजिया ने अपने शोहर के बारे में बताया। चलो अच्छा है, कुछ तो हाथ बटाएंगे मेरा। सियाब खुश हो गया। लड़कियों ने ढोलक संभाल ली थी और घर गीतों और कहकहों से गूंज रहा था। बड़ी बूढ़ियाँ बड़ी दिलचस्पी से शादी ब्याह के गीत सुन रही थीं। सियाब किसी काम से गुजरा तो एक खातूनों से देखते ही बोली,
चलो अच्छा है, फहमीदा को बहू तलाश करने बाहर नहीं जाना पड़ा, ख़ानदान में ही लड़की मिल गई। कौन सी लड़की? दूसरी ने पूछा। ये ताहिरा की बेटी शबाना, और कौन? जी तो चाहा अभी जाकर उन खातून को बल्कि तमाम लोगों को बता दे कि वो शबाना से शादी सिर्फ इसी सूरत कर सकता है कि दिमाग फिर जाए। चूँकि अब तक ऐसा सानिहा नहीं हुआ इसलिए ये ख्याल अब से है। मगर फिर कुछ सोच कर चुप हो रहा और माँ के कमरे में चला आया। अम्मी ये सब क्या हो रहा है? क्यों ये लोग शबाना को ज़बरदस्ती मेरे सर पर सवार करना चाहते हैं? मैं क्या कह सकती हूँ बेटे, जो तुम्हारे अब्बू की मर्ज़ी होगी वही होगा। आप देख लीजिएगा, अगर ऐसा करने की कोशिश की गई तो मैं ये घर ही छोड़ दूँगा। सियाब भैया, आंटी की तबीयत तो पहले ही ख़राब है, आप क्यों इनसे उल्टी बातें कर रहे हैं? जो कुछ कहना है जाकर ताया जान से कहें। फहमीदा के करीब बैठी हीरा ने कहा। कह दूँगा उनसे भी। अरे ऐसा गज़ब मत करना, गुस्से में वो कुछ नहीं देखते। फहमीदा घबरा गई। वो होंठ पीछे बाहर चलाया और मुलाकात सजी संवरी शबाना से हुई। कैसी लग रही हो? वो एक अदा से मुस्कुराई। जहर लग रही हो, वो तेज़ी से कहकर आगे बढ़ गया। वो इस तारीफ पर हैरान रह गई। किचन में कुछ शोर सा हुआ था। वो चचा जान के कमरे में जाने के बजाय उधर चला आया और जो कुछ सामने था वो पैरों तले से ज़मीन निकालने को काफ़ी था। किराए पर मंगवाए गए बर्तनों के टुकड़े इधर उधर फर्श पर बिखरे थे और बच्चे खेलने कूदने बल्कि खाने पीने में मसरूफ़ थे। ये क्या किया है? लाल पीले होकर पूछा। मैंने नहीं, गुड्डू ने किया है। कौन है गुड्डू? सख्त लहजे में पूछा। मैंने नहीं अंकल, ये बिल्लू ने किया है। अब झूठ बोल रहा है। झूठ झूठ, बिल्लू ने, बंटी ने, पप्पू ने, गुड्डू ने, हर कोई शोर मचा रहा था। चलो दफ़ा हो जाओ यहाँ से। उसने सामने वाले को हाथ रसीद किया। वो पूरी आवाज़ से रोता और अपनी अम्मी को पुकारता बाहर को दौड़ा। बाकी भी पीछे ही थे। अब क्या होगा? अब्बू ने हशर नशर कर देना है, इतने सारे बर्तन। वो हसरत से उन टुकड़ों को देख रहा था। सियाब भाई, मैं भी कुछ देर पहले बड़े मामू के कहने पर बाजार से रंग बिरंगी झंडियाँ लाया था। इधर कुर्सी पर रखकर किसी काम से गया और बाद में पता नहीं किसने उन पर पानी फेंक दिया है। अब क्या करूं? अरसलान घबराया हुआ था। निचोड़ कर लगा लो, उसने झल्ला कर कहा। क्या निचोड़ कर लगा लूं? अरसलान की आंखें फैल गईं। हाँ लगती हैं तो लगा लो, मेरा सर ना खाओ, पहले ही बहुत परेशान हूँ। हाँ हाँ, ये बर्तन सारे टूट गए। सियाब मियाँ, कुछ चाहिए था तो मुझसे कह देते, ये क्या कर दिया? मासी बरकतें चली आई और आते ही इल्ज़ाम उस पर धर दिया। तुम्हें अल्लाह का वास्ता मासी, आहिस्ता बोलो, और ये मैंने नहीं बल्कि बच्चों ने तोड़े हैं। लो, अब बच्चों पर इल्ज़ाम लगा दिया। वो बुड़बुड़ाई। मुझे क्या ज़रूरत है इल्ज़ाम लगाने की? और ज़रा सोचो, इन बर्तनों को तोड़कर मुझे क्या करना था? अच्छा फिर नहीं तोड़े होंगे। अंदाज़ कुछ ऐसा था जैसे कह रही हो नहीं मानते तो ना सही, वैसे असल बात का तो मुझे पता ही है। अब मैं मेहमानों को चाय किस में दूंगी? इतने सारे कप तो टूट गए हैं। वो बाहर निकलने लगा तो मासी बोल उठी। उनसे कहना हाथों की ओक बनाए, फिर उसमें चाय डाल देना। तैवरी चढ़ाकर मशवरा दिया और अरसलान के पास चला आया कि वो भी तो मुश्किल में गिरफ्तार था। लड़के वालों का आज मेहंदी लेकर आना था। लड़कियां और मेहमान आने वाले सब लड़के हार सिंगार में मसरूफ़ थे। सियाब के साथ सिर्फ छोटी पुप्पो का अरसलान ही कामों में लगा हुआ था। नाजिया आपी के शोहर अहमद साहब आज शाम पहुंच गए थे और सियाब जो उनकी आमद का सुनकर खुश हुआ था, अब मायूस था कि मौसूफ का चंद रोज़ पहले एक्सीडेंट हुआ था जिसके नतीजे में बाजू पर चोट आई थी। फ़ोन पर इसलिए नहीं बताया था कि नाजिया परेशान होगी। सियाब भाई, आपका फ़ोन है, नासिर भाई लंदन से बात कर रहे हैं। किसी रिश्तेदार लड़की ने इत्तला दी। जाकर कह दो मसरूफ़ हूँ और अगर अब उसने मुझे फ़ोन करने की कोशिश की तो मैं खुद को शूट कर लूँगा। जाकर सुन ले, शायद ज़रूरी बात करना चाहते हों। शबाना अभी अभी किसी कज़न से बाल बनवाकर बाहर निकली थी। उसकी बात सुनकर बोल उठी। तुम्हें शौक हो रहा है तो तुम सुन लो। वो बदस्तूर कुर्सियाँ सेट करते हुए बोला। और उस रात उसने खुद से अहद किया था कि अपनी शादी मुकम्मल सादगी से करेगा। ये फजूल किस्म की रस्में बिल्कुल नहीं होंगी। अब्बू चाहे जितना मर्जी कहें मगर बिल्कुल नहीं सुनूंगा। तौबा, कोई दुख है? गला फाड़ फाड़ कर बकवास किया और इसे शादी ब्याह के गीतों का नाम दिया है। ना कोई सुर ना कोई संगीत, जिसके जो जी में आता है गाता चला जाता है। हर लड़की जर्क बर्क लिबास पहने, मेकअप थोपे, खुद को हसीना आलम समझ रही है। मिठाई के टोकरे आ रहे हैं और खाई कम जा रही है, ज़ाया ज़्यादा हो रही है। और ये लाइटिंग और झंडियाँ, सुबहान अल्लाह, क्या सजावट है। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी रंग बिरंगे कागज़ लगे देखकर खुश हो रहे हैं। कुछ बर्तन उस रोज़ बच्चों ने तोड़े थे, कुछ आज टूटे हैं। वीडियो कैमरे के सामने लोग खामखा आते हैं और तब तक दुल्हन पर से रुपया नहीं वारते जब तक ऐसे दो तस्वीरें ना बन जाएं। सियाब भाई, आप इधर क्यों चले आए हैं? इतना मज़ा आ रहा है। क्या मज़ा आ रहा है? हीरा की बात पर मुंह बनाकर पूछा। कमाल है, आप तो खुद इतने जिंदा दिल हैं, ऐसे मौक़ों पर इतनी रौनक लगाते हैं। अब जब अपने घर में शादी है तो यूँ अलग थलग आ बैठे हैं। हाँ बस दिल ही नहीं चाह रहा। और उसने झूठ नहीं बोला था। थकन तो जो थी सो थी, मगर उसका दिल भी बुझा बुझा सा था। हाँ वाकई, रक्षी बाजी की जुदाई का ख्याल मुझे भी उदास कर देता है। हीरा भी वहीं उसके पास बैठ गई। कल तुम लोग मेहंदी लेकर जाओगे? उसने पूछा। हाँ कल हम जाएंगे, आप भी चलेंगे ना हमारे साथ?
कल आएगी तो देखेंगे। क्या बात है, इतने बदले बदले से क्यों लग रहे हैं? किसी से लड़ाई हुई है क्या? नहीं हीरा बहना, लड़ना किससे है, बस सर में दर्द है। तुम जाओ सब में बैठो, आखिर दुल्हन की इकलौती बहन हो, सब ढूंढ रहे होंगे। नहीं, मैं पहले आपके लिए चाय लेकर आती हूँ। तुम रहने दो हीरा, मैं मासी बरकते से बनवा लेता हूँ। ओह मासी बरकते, अरे वो तो उछल उछल कर नाच रही हैं और गीत गा रही हैं। वाकई से आपको यकीन नहीं आया? हाँ बिल्कुल सच कह रही हूँ, ज़रा आकर देखें तो, इतनी रौनक लगी हुई है। तब फिर उसे उठना ही पड़ा। दोनों पार्टियों में ज़ोरों का मुकाबला था। लड़के लड़कियां सब अपनी तरफ से पूरा जोर लगा रहे थे। सियाब भैया ये ट्यूब नहीं जल रही, ज़रा चेक करें। मामू के बेटे ने उधर तवज्जो दिलाई। उसने झट करीब रखी मेज़ उठाई और उस पर चढ़ गया, मगर दादा अब्बा के ज़माने की कमज़ोर घुन खाई मेज़ वज़न बर्दाश्त नहीं कर सकी और नतीजतन ये धड़ाम से नीचे आ पड़े। करीब खड़े तमाम कज़न्स ने कह कहे लगाए। अपनी चोट भुलाकर जल्दी से उठना पड़ा और जब मेज़ पर नज़र पड़ी तो मज़ीद तारे नाच गए। ये तो दादा मरहूम की मेज़ थी जो अब्बा ने बतौर निशानी संभाल कर रखी हुई थी। उफ़, अगर उन तक ये इत्तला पहुंच गई कि यह हरकत मुझ नाचीज़ से सरजद हुई है तो खैर नहीं। उसने जल्दी जल्दी हिस्से बखरे इकट्ठे किए और छत पर रखाया। सीढ़ियाँ चढ़ते उतरते एहसास हुआ कि टांग पर अच्छी खासी चोट लगी है, मगर अब इस वक्त कोई इलाज भी तो मुमकिन नहीं था। मासी बरकते का गीत सुनने और नाच देखने की ख्वाहिश अधूरी ही रह गई। सोचा अम्मी मिल जाएं तो उनसे कोई इलाज दरियाफ्त करे, शायद उनके पास कोई दवा भी रखी हो। मगर असल मसला तो अम्मी को तलाश करने का था और इतने रश में ना तो अम्मी कहीं दिखाई देती थी, ना ही हीरा और नाजिया भी। अगला रोज़ शायद पिछले तमाम दिनों से ज़्यादा हंगामा खैज था। लड़कियों को आज मेहंदी लेकर लड़के वालों की तरफ जाना था। साथ में कुछ मेहमान लड़के भी जा रहे थे, मगर सियाब, अरसलान और नाजिया के शोहर अहमद को घर पर ही रहना था कि कल बारात आनी थी और इस सिलसिले में बहुत से इंतजामात आज ही करने थे। उसकी टांग में कुछ तकलीफ़ थी। अहमद भाई वैसे ही ज़ख्मी थे और अरसलान मामू की डांट सुन सुनकर हरासा हो रहा था। सो कामों की रफ्तार खासी सुस्त थी। आज तो अब्बा जान भी घबराए हुए थे और सोच रहे थे कि इंतजामात घर पर करने का शोशा ना ही छोड़ते तो अच्छा था। कभी उन्हें देगों की तादाद कम लगने लगती, कभी टेंट के अंदर जाकर झांकते और ऐलान करते कि यहाँ पर सब मेहमान नहीं समा सकते, जगह कम हो जाएगी। चचा जान की तबीयत खासी ख़राब थी, उन्हें आराम की ज़रूरत थी, मगर अब्बू जान ने उन्हें भी साथ साथ लगा रखा था। सियाब, अब्बू जान ने पुकारा। वो काम अधूरा छोड़कर उधर लपका। आराइशी गेट कब बनेगा साहबजादे? अंदाज़ बड़ा जताने वाला था। वो तो कल बनाएंगे अब्बू जान, डरते डरते इत्तला दी। कल इतना टाइम कहाँ होगा? उन्हें बात पसंद नहीं आई। जी सुबह सुबह बना लेंगे, आज बनाया तो बच्चे ख़राब कर देंगे। बच्चे तो कल भी ख़राब कर देंगे, चलो खैर तुम्हारी मर्ज़ी। और सियाब शुक्र की कलमे पढ़कर फिर अपने काम की तरफ मतवज्जा हुआ। बारात सिर्फ 2 घंटे लेट आई। ख्याल तो यही था कि 5-6 घंटे लेट होगी तो समझो सही वक्त पर पहुंच गई, मगर इतनी जल्दी आने पर लड़कियों में भगदड़ मच गई। अक्सरियत अभी तैयार ही कहाँ हुई थी। हीरा सादिया कपड़े तो बदल चुकी थी, मगर दीगर लवाजमात अभी बाकी थे। नाजिया आपी के सिर्फ बाल बनाने रह गए थे। जल्दी करो, जाकर ख़वातीन को हार पहनाओ, बस वो अंदर दाखिल होने ही वाली हैं। अरसलान ने जल्दी जल्दी तैयार होने की कोशिश में हाँफती लड़कियों को इत्तला दी। हाय अल्लाह, इस हुलिये में मैं तो हरगिज़ नहीं जाऊंगी। ठीक है, तुम्हें मामू ही आकर निकालेंगे, वो गुस्से से कहकर वापस मुड़ गया। अम्मी और पुप्पो कहाँ हैं? सियाब उन्हें ढूंढ रहा था कि बारात का इस्तकबाल करने को घर का कोई फ़र्द मिल ही नहीं रहा था। आखिर बड़ी पुप्पो मुश्किल से दस्तयाब हुई। बिखरे बाल, मैचिंग का दुपट्टा ढूंढती हुई वो उसकी कोई बात सुनने को तैयार ही नहीं थी। पुप्पो क्या सोचेंगी बाराती ख़वातीन? अरे इतना ही ख्याल है उनकी सोचों का तो तुम खुद ही मिल लो उनसे और हार भी पहना देना। ये शबाना कमबख्त जाने कहाँ मर गई, कहा भी था दुपट्टा सूट के साथ रखना। लो भला, अब मैं इस फ़कीरों वाले हुलिये में उन औरतों से कैसे मिल सकती हूँ? इस सियाब बेटे, मुझे अपनी अम्मी का कंघा हिला दो, ज़रा बाल ही संवार लूँ। मुड़कर देखा तो सियाब गायब थे। ये शबाना अब नज़र तो आए मुझे, न जाने लिपस्टिक कहाँ रख दी है। मुझे सजते संवरते नहीं देख सकती ये लड़कियाँ। सियाब अम्मी को बुलाने उनके कमरे तक पहुँचा। देखा तो कमरा खाली था। नरमो गदास खाली बिस्तर, खिड़की पर गिरा नीला पर्दा, माहौल भी नीलगों हो रहा था। साफ़ सुथरा तकिया एकदम से थकन ऊद कर आई। सुबह की नमाज के बाद ही अब्बू ने अपनी निगरानी में काम लेना शुरू किया था। कपड़े तक नहीं बदले थे उसने और शेव बनाने का मौका भी नहीं मिला था। आंखें मारे नींद के बोझल होने लगी। सोचा सारा काम तो तकरीबन हो ही चुका है, जो रह गया है अरसलान और अहमद भाई देख लेंगे, मुझे अब सो जाना चाहिए। दबे कदमों चोरों की तरह बिस्तर की तरफ बढ़ा के खतरा था अभी कोई उसे आवाज़ें देता इधर आ निकलेगा। बड़े आराम से बिस्तर पर लेटा। उफ़, किस कदर थकन है। आज कितने दिनों बाद तो एक मुकम्मल बिस्तर मिला है, वरना इससे पहले जो हाथ लगा वो बिछाकर सोना पड़ता था और नींद भी बहुत थोड़े वक्त की, मगर आज जी भर के सोना चाहता था और बिस्तर पर लेटते ही उसे नींद ने आन घेरा। दुल्हा मियाँ या तो वाकई शर्मीले थे या फिर पोज कर रहे थे। बहरहाल जो भी था उनके लिए अच्छा नहीं था।
لڑکے لڑکیاں ان پر ہر طرف سے حملے کر رہے تھے۔ بارات کے ساتھ آنے والوں نے اپنے دلہا کو بچانے کی کوشش تو کی مگر کامیاب نہیں ہو سکے۔ ہیرا نے گلاب جامن دلہا کی طرف بڑھائی، ہاتھ سے پکڑنے لگے تو کہا یوں نہیں، منہ کھولیں، اور جب منہ کھلا تو ہاتھ پیچھے کر لیا، پھر دوبارہ آگے کیا، اور اب کہ انہوں نے جلدی سے آگے ہو کر کھانا چاہا اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ منہ میں جانے کے بجائے چہرے پر لگ گئی۔ پیچھے سے کسی نے گتے کی ٹوپی پہنا دی جس پر 2 کان بنائے گئے تھے، نیچے لکھا تھا دلہا کے گدھے جیسے کان۔ یہ سب دیکھ کر دلہا کی امی کا موڈ آف ہو گیا۔ کہہ دیا کوئی ضرورت نہیں ایسے فضول مذاق کرنے کی، اور کیا ہمیں کیا پتا تھا ہم ایسے گھر سے لڑکی لے جا رہے ہیں جہاں مہمانوں کا احترام تک نہیں کیا جاتا۔ دلہا کی بہن بھی بول اٹھی، اور جہیز بھی بس نام کا دیا ہے۔ امی صاحبہ نے پھر زبان کھولی، اختر علی کسی کام سے ادھر آئے تھے، یہ سب سنا تو رک گئے۔ امی میرے لیے سونے کے ٹاپس بھی نہیں دیے انہوں نے، بہن بولی۔ چپ ہی رہو، انہوں نے دیا ہی کیا ہے؟ چلے اٹھیں آپ سب اور تشریف لے جائیں۔ اختر صاحب غصے سے سرخ چہرہ لیے دلہا کی اماں کے سر پر پہنچ گئے۔ امی اور چھوٹی پھپھو جو ان لوگوں کی باتیں سن کر پریشان ہو گئی تھیں، اب ان کے اس حکم پر بالکل ہی ڈھہ گئیں۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ کچھ تو خیال کریں، باراتی ہیں یہ لوگ۔ امی کی آواز لڑکھڑا رہی تھی۔ نہیں چاہیے ہمیں ایسے باراتی، چلیں نکلیں آپ لوگ، اپنا رستہ ناپیں۔ کسی نے چچا کو بھی اطلاع کر دی، وہ دوڑے دوڑے آئے۔ بھیا یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ خدا کے لیے ذرا سوچئے، میری بچی کی زندگی خراب ہو جائے گی۔ چپ کرو تم، انہوں نے چھوٹے بھائی کو ڈانٹ دیا۔ بارات میں آنے والے لوگ ایسی کسی صورتحال کے لیے تیار ہی کہاں تھے۔ دلہا اٹھ کر اپنے والد کے پاس جا کھڑا ہوا جو اس لڑائی کی اطلاع سن کر ادھر آئے تھے۔ دیکھیں بھائی صاحب، آپ ہماری بے عزتی کر رہے ہیں، دلہا کے باپ نے کہا۔ اچھا تو تمہاری کوئی عزت بھی ہے؟ میں کہتا ہوں لڑکی والوں سے مانگ تانگ کر بیوی اور بیٹی کو زیور پہنانے والے کی کوئی عزت ہوتی ہے بھلا؟ بھوک منگے فقیر، کسی پرجوش لڑکے نے نعرہ لگایا۔ انہیں روپیہ دے دو سب، شاید ان کے زیور بن جائیں، کوئی اور بولا۔ پھر ہر کوئی لان تان کرنے لگا۔ خاموش تھے تو رکشی کے ابا جو جانتے تھے کہ یہ سب نعرے لگانے والے، لڑکے والوں کو برا بھلا کہنے والے ابھی ابھی اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہوں گے اور پھر خود بھی ایسی ہی کاروباری شادیاں رچائیں گے۔ ان کی بیٹی کی ڈولی اٹھانے اب کوئی نہیں آئے گا، بے قصور ہونے کے باوجود سارے قصور اس کے نام لکھے جائیں گے۔ ہمارے معاشرے کا یہ المیہ ہے کہ ہم برائی کو برائی قرار دینے میں پیش ہوتے ہیں، مگر جب اپنا وقت آتا ہے تو یہ کہہ کر دامن بچا لیتے ہیں کہ سب کر رہے ہیں، ہم کیوں نہ کریں۔ یہ جو اب باراتیوں کے لتے لے رہے ہیں، ان میں ایک بھی ایسا ہے جو یہ کہے کہ میں اپنی شادی پر کچھ بھی طلب نہیں کروں گا؟ خدا را اس ہنگامے کو ختم کرائیے اور منا لیں ان لوگوں کو۔ امی روتے ہوئے ابا جان سے مخاطب تھیں۔ ہرگز نہیں، میں ایسے کمزاد لوگوں میں پھول سی بچی نہیں دے سکتا۔ بھائی صاحب کچھ تو سوچیں، لڑکی کا معاملہ ہے۔ چھوٹی پھپھو بھی بول اٹھی، مگر انہوں نے کسی کی ایک نہیں سنی۔ بارات واپس چلی گئی۔ چچا بے دم ہو کر کرسی پر بیٹھ گئے۔ تم فکر کیوں کرتے ہو حسن؟ ہماری بچی کے لیے لڑکوں کی کوئی کمی نہیں۔ ایک تو میرا بیٹا ہے، سیاب گھر کا بچہ ہے، محنتی، شریف، لائق فائق، ادب آداب سے آشنا، ذمہ دار۔ اگر تم یہ رشتہ قبول کر لو تو مجھے خوشی ہوگی۔ سب نے حیرت سے ابو کی طرف دیکھا۔ چچا جان مارے مسرت کے ابو کے گلے لگ گئے، اور ابھی جہاں بارات جانے کے بعد خاموشی اور اداسی چھا گئی تھی، ایک دم سے خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ارسلان بڑے ماموں کا خیال کیے بغیر بھنگڑا ڈالنے لگا۔ ہیرا یہ نئی اور خوشکن خبر اندیشوں میں گھری رکشی کو سنانے کے لیے دوڑی۔ امی نازیہ سے کہہ رہی تھی، فوراً بازار جاؤ اور میری رکشی کے لیے زیور اور جوڑے خرید لاؤ۔ خدا میری اور میرے بیٹے کی خواہش یوں پوری کرے گا، میں عاجز بندی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ سیاب بھائی نے اپنی شادی پر خوب کام کیا ہے، اس کی بھاگ دوڑ یاد کر کے سعدیہ ہنس رہی تھی۔ ہیرا نے یہ خبر ملول بیٹھی رکشی کو سنائی۔ پہلے تو اسے یقین ہی نہیں آیا، اسے کتنی ہی قسمیں کھانی پڑیں، اور جب یقین آیا تو بہن سے لپٹ گئی اور بے تحاشا آنسو نکل پڑے۔ لگتا ہے بہت دعائیں مانگی گئی ہیں، جب ہی تو آخری وقت پر وہ بارات واپس چلی گئی۔ ارسلان بھی چلا آیا، وہ جھینپ کر بہن سے الگ ہو گئی۔ ارسلان سیاب کو تلاش کرتا وہ ادھر آیا تھا، ہنستا ہوا آگے بڑھ گیا۔ آخر ممانی کے کمرے میں اسے سویا ہوا سیاب مل ہی گیا۔ اٹھو بھائی، دروازہ کھولو، خوش نصیبی دستک دے رہی ہے، اس نے اس کے سر پر پہنچ کر پورے زور سے کہا۔ کیا بکواس ہے یار، سونے دو۔ وہ کروٹ بدل کر لیٹ گیا۔ بکواس نہیں، تمہاری شادی ہے، جلدی سے اٹھ جاؤ، ایسا نہ ہو کہ ماموں غصے میں آ کر کینسل کر دیں۔ ارسلان کیوں میرے ساتھ دشمنی کر رہے ہو، سونے دو۔ نیند میں اس نے کچھ نہیں سنا، وہ بھی سمجھ گیا ایسے نہیں اٹھے گا، کسی بزرگ کو بھیجنا پڑے گا۔ کچھ دیر بعد جب ارسلان کے والد اسے باہر لے کر آئے تو بھی اس پر نیند بری طرح سوار تھی۔ صاحبزادے حلیہ درست کر لو، تمہاری شادی ہے رکشی کے ساتھ۔ مارے حیرت کے اس کی آنکھیں کھل گئیں۔ لفظ پر غور کیا تو یہی سوچ ابھری، یا تو میں عالم خواب میں ہوں یا پھر ابا نے پی رکھی ہے۔ سو دوبارہ وضاحت چاہی۔ سعدیہ نے جلدی جلدی تفصیل گوش گزار کر دی۔ کیا یہ سچ ہے؟ اس نے ایک بار پھر ابو سے تصدیق چاہی۔ میرا تمہارا مذاق تو کبھی بھی نہیں رہا صاحبزادے۔
اس کی بے یقینی ان کے موڈ کا ناس مار گئی اور ادھر اسے بھی یقین آ گیا کہ واقعی وہ اور ابو دونوں ہی ہوش و حواس میں ہیں۔ پھر کیا تھا، چند منٹوں میں نہا دھو شیف بنا وہ بالکل فریش مہمانوں کے روبرو تھا۔ رکشی سے تو ابھی سامنا نہیں ہوا تھا، محبت کے جو طوفان اس کے لیے امڑ رہے تھے انہیں دل میں چھپا رکھا تھا۔ البتہ جو پیار ابو جان پر آ رہا تھا اس پر قابو پانا بھی آسان نہیں تھا۔ آج ابو بہت پیارے، بڑے اچھے لگ رہے تھے، جی چاہتا تھا اٹھ کر ان کے گلے لگ جائے، بلکہ انہیں اٹھا کر 2-3 چکر بھی دے ڈالے، مگر خطرہ ان کے موڈ سے تھا جس کا اندازہ ان کا چہرہ دیکھ کر بالکل نہیں ہو رہا تھا۔ سعدیہ کی زبانی اس نے رکشی کو مبارکباد بھجوائی تھی، اب وہ اس کے کان کے قریب جھکی کہہ رہی تھی۔ رکشی باجی اس مبارکباد کو سن کر طمانیت سے مسکرائی تھی اور اب بھی مسکراتی جا رہی ہیں۔ اور ہاں، وہ ناصر بھائی کا فون آیا تھا، کہہ رہے تھے سیاب سے کہنا رکشی کو بہنوں کی طرح رخصت کرے۔ میں نے کہہ دیا یہ ناممکن ہے۔ پوچھا کیوں؟ جواب دیا اپنی نیت خراب تھی، سو بارات واپس چلی گئی، اب دلہا بنے بیٹھے ہیں اور دل میں ہزاروں لڈو پھوٹ رہے ہیں، چہرے پر مسکان ہے اور زمانہ پریشان ہے۔ آئیے مولوی صاحب نکاح پڑھائیے، ابو ادھر چلے آ رہے تھے۔ سعدیہ جلدی سے کھسک گئی، وہ بھی سنبھل کر بیٹھ گیا اور دل نے ابھی سے کہہ دیا مجھے یہ ساتھ قبول تھا، قبول ہے، قبول رہے گا۔ خاموش محبت یوں معتبر ہوگی کب سوچا تھا۔ دونوں کے دل ایک ہی انداز میں دھڑک رہے تھے، ایک ہی بات کہہ رہے تھے۔ ختم شد۔ جی تو ڈیئر لسنر، یہ کہانی ایک ہی ایپیسوڈ میں مکمل ہو گئی ہے اور کوشش کروں گی کہ مزید چھوٹی چھوٹی کہانیاں جو ہے وہ ریگولرلی شیئر کر سکوں۔ اگر نہیں کر سکوں تو آپ لوگ پلیز ایڈجسٹ کیجیے گا، چینل کے ساتھ منسلک رہیے گا اور انشاءاللہ میری بھرپور کوشش ہوگی کہ آپ کو بہت زیادہ انتظار نہ کرنا پڑے۔ ایک ساتھ تو دونوں چینل پر نہیں، لیکن کوشش کروں گی کہ وقتاً فوقتاً دونوں چینل پر جو ہے وہ اپلوڈ کرتی رہوں۔ آپ سب بھی دعا کیجیے گا، انشاءاللہ جلد ملتی ہوں نیکسٹ کسی اچھی سی سٹوری کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔